बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, ये दुनिया कई हज़ार सालों से चलती आ रही है और आप लोग अपनी ज़िंदगी में कई बार ये सुन भी चुके होंगे कि इस दुनिया का आखिरी वक्त करीब है। बड़े बड़े इल्म रखने वाले लोग कई सदियों से क़यामत की या कहे कि दुनिया ख़त्म होने की प्रिडिक्शन यानी पेशन गोई करते आए हैं। यहाँ तक कि 21वीं सदी यानी इस दौर में कई लोग क़यामत आने का दावा भी कर चुके हैं, जिसमें से आपने 21 दिसंबर 2012 के बारे में सुना ही होगा कि ये दुनिया का आखिरी दिन होगा। दरअसल ये बात एक दावे से शुरू हुई थी कि जिसमें कहा गया था कि एक निबिरू नाम का सैयारा, जिसमें बताया गया है कि सुमेरियंस खोजा है, वो लगातार तेज़ी से पृथ्वी की ओर आ रहा है। इस मुसीबत के बारे में पहले मई 2003 में प्रिडिक्शन यानी कि भविष्यवाणी के जरिए बताया जा चुका था। जब ये प्रेडिक्शन फेल हुई और उसके मुताबिक कुछ भी नहीं हुआ तो क़यामत की तारीख को आगे बढ़ाकर 31 दिसंबर 2012 रख दिया गया और इस बात को गुजरे भी 10 साल से ज़्यादा हो चुके हैं और कुछ भी अभी तक नहीं हुआ। पर अभी 2021 में साइंसदानों ने एक रिपोर्ट जारी की थी, जिसे सोशल मीडिया के जरिए काफ़ी लोगों ने देखा और उस पर बहस भी हुई कि ये क़यामत की कोई बड़ी निशानी तो नहीं है। साइंसदानों की एक टीम के मुताबिक ज़मीन के घूमने की रफ्तार में अजीबोगरीब तेज़ी महसूस हुई है, जिसकी वजह से जो दिन 24 घंटे का हुआ करता था अब उससे कुछ कम का हो गया है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको क़यामत की उन निशानियों के बारे में बताएंगे जो तकरीबन पूरी हो चुकी है। नबी करीम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि क़यामत की घड़ी, उसका दिन, उसका साल और उनका सही वक्त सिर्फ अल्लाह ताला को उसका इल्म है, लेकिन उसकी कुछ निशानियां ज़रूर है जो पूरी होगी, उसके बाद ही क़यामत होगी। सहाबाए किराम रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, वो कौन सी निशानियां हैं? उस पर आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बेटियां माओ को नौकरानी समझेगी और वो खुद आराम करेगी और उनसे काम लेगी तो समझो क़यामत नज़दीक है। और मज़ीद फरमाया कि जब बेटे अपने दोस्तों की इज्जत करेंगे और अपने माँ बाप को झिड़कियाँ देंगे। फिर फरमाया वक्त में बरकत नहीं होगी, यानी वक्त बहुत जल्द जल्द गुजरेगा। आज दोस्तों देखा जा सकता है 2023 का 6वां महीना चल रहा है, यानी 2023 ख़त्म होने में सिर्फ 6 महीने और बाकी है। और क़यामत की निशानी में से ये एक निशानी ये भी है कि वक्त ऐसे गुजरेगा कि एक साल एक महीने के बराबर और एक महीना एक हफ्ते के बराबर और एक हफ्ता एक दिन के बराबर हो, तो समझो क़यामत नज़दीक है। फिर फरमाया कि इल्म उठाया जाएगा, यानी उलेमा उठाए जाएंगे, फिर जाहिलों को अपना इमाम और पेश इमाम बनाए फिर रहे होंगे। वो खुद तो गुमराह होंगे ही और उनको भी गुमराह करेंगे। प्यारे दोस्तों, देखा जा सकता है कि वाक़ियतन ऐसा ही महसूस होता है जैसे इल्म उठाया गया हो, उलेमा उठाए गए हो, लोग जाहिलों को ही अपना इमाम और पेश इमाम बनाए फिर रहे हैं। फिर फरमाया मस्जिद के अंदर शोर और दुनिया की बातें होगी और नमाज के शराइत और अरकान की बात करे बगैर लोग नमाज पढ़ेंगे, यहाँ तक कि 50 में से एक नमाज भी कबूल नहीं होगी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क़यामत की निशानियां बयान करते हुए फरमाया, ऊँटों और बकरियों को चरवाने वाले यानी ऊँटों और बकरियों के चरवाहे बरहना यानी नंगा बदन और नंगे पाँव होंगे, एक दूसरे से मुकाबला करते हुए एक दूसरे से लंबी इमारतें बनवाएंगे और फ़क्र महसूस करेंगे। प्यारे दोस्तों, सऊदी के शहर रियाद में इमारतों का ये मुकाबला आज अपने उरूज पे पहुंच गया है। दुबई में बुर्ज खलीफा की सबसे ऊंची इमारत बनी, तो अब लोग कह रहे हैं कि इससे बड़ी इमारत जद्दाह में बनाई जाएगी, क्योंकि वहां के शहजादे ने ये बात ऐलानिया तौर पर कर दी है, जिसका अभी ज़ोरों शोरों से जिक्र जारी है। और आज अरब की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी है। दोस्तों, अर्ज़ करने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया वो आज हो चुका है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया
کہ قیامت سے پہلے سرزمین عرب دوبارہ سرسبز ہو جائے گی۔ دوستو، سعودی عرب اور امارات میں بارش شروع ہو چکی ہے، مکہ جدہ میں سیلاب آ چکی ہے۔ سرزمین عرب جسے پہلے ہی جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے سرسبز بنانے کی کوشش کی جا رہی تھی، اب وہ قدرتی موسموں کے باعث سے سرسبز بنتی جا رہی ہے۔ سعودی عربیہ گندم یعنی گیہوں میں پہلے ہی خود کفیل ہو چکا ہے، اب وہاں خشک پہاڑوں پر بارشوں کی وجہ سے سبزہ اگنا شروع ہو چکا ہے، پہاڑ سبز ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ بارشوں کی وجہ سے آخرکار حکومت کو ڈیم بنانے ہوں گے جس سے پانی کی نہریں نکالی جائے گی، ہریالی ہوگی، سبزہ مزید ہوگا، فصل لہلہائی ہوگی۔ یہ پیشن گوئی جو ہمارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کی تھی، اسے ہم اپنی آنکھوں سے پورا ہوتے ہوئے دیکھ چکے ہیں۔ جب قیامت کا وقت نزدیک آ جائے گا تو اس سے پہلے سال مہینے کے برابر، مہینے ہفتوں کے برابر، ہفتے دن کے برابر، دن گھنٹے کے برابر اور گھنٹہ ایک چنگاری کے برابر محسوس ہوا کرے گا۔ وقت کے ایک مضبوط دائرے سے ہماری پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے، اور یہ نظام جیسے جیسے ختم ہوتا رہے گا ویسے ویسے یہ کائنات اپنی تباہی کی اور بھاگتی رہے گی۔ اور ایک دن آئے گا جب حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے، تب یہ کائنات وقت کے دائرے سے پوری طرح باہر آ جائے گی اور کوئی جاندار نہیں بچے گا۔ قیامت آنے سے کچھ وقت پہلے ایک ہوا کا جھونکا آئے گا جو ایمان والے لوگوں کی ناک میں سے ان کی روحیں نکال لے گا، اور ہر اس انسان کی جس نے زندگی میں ایک بار بھی دل سے اللہ کو پکارا ہوگا۔ اور جیسے ہی آخری ایمان والے کی روح قبض کی جائے گی، اس کے بعد یعنی اس کے فوراً بعد ساری دنیا ایک ہیبت ناک اور خوفناک آواز سے گونج اٹھے گی۔ کائنات کے سیارے ٹوٹے ہوئے ستاروں کی مانند ہو جائیں گے، دنیا میں تباہی کا ماحول ہوگا، آسمان ٹوٹ جائے گا اور زمین پھٹ جائے گی اور سمندر میں بھوچال آ جائے گا، پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ کر ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، سورہ ابراہیم میں آیت نمبر 48 میں اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، ڈراؤ انہیں اس دن سے جبکہ زمین اور آسمان بدل کر کچھ سے کچھ کر دیے جائیں گے، اور سب کے سب اللہ واحد قہار کے سامنے بے نقاب ہو کر ظاہر ہو جائیں گے۔ دوستو، دراصل یہ آواز ہی اس وقت کی زندگی کے خاتمے اور ایک نئی اور کبھی نہ ختم ہونے والی زندگی کی شروعات ہوگی، جب ہر چیز فنا ہو جائے گی، مثلاً انسان، جنات، یہاں تک کہ فرشتے بھی۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ اپنے عرش پر ایک ضرب لگائے گا اور کہے گا، کہاں ہے بادشاہ، کہاں ہے جو خدا ہونے کا دعویٰ کرتے تھے، کہاں ہے جو مظلوموں پر ظلم کرتے تھے، پر ان سوالوں کا جواب دینے والا وہاں کوئی موجود نہیں ہوگا، کیونکہ کائنات کا تو نام و نشان ہی مٹ چکا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کوئی بھی باقی نہیں رہے گا، ہر طرف خاموشی چھائی ہوگی۔ پر انسان ہونے کے اعتبار سے ہمارے ذہن میں یہ سوال ضرور آتا ہے کہ آخر قیامت کب آئے گی، پر اس بارے میں اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، مگر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے لیے قرآن میں اور ہمارے آپ کے پیارے آقا حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے قیامت سے پہلے ہونے والی کافی نشانیوں کا ذکر فرمایا ہے، جن کو ہم پورا ہوتے دیکھ بھی رہے ہیں، اور اس سے ہمیں یہ بھی معلوم ہو رہا ہے کہ اب قیامت میں بہت کم وقت باقی رہ گیا ہے۔ دوستو، جیسا کہ ابھی ہم نے پیچھے ذکر کیا کہ قیامت کے نزدیک وقت بے حد تیزی سے گزرنے لگے گا، جس میں سال مہینے کے برابر، مہینہ ہفتے کے برابر، ہفتہ دن کے برابر، دن گھنٹے کے برابر اور گھنٹہ ایک چنگاری کے مانند ہوگا۔ اور جیسے لگتا ہے کہ اس کے پورا ہونے کی بھی شروعات ہو چکی ہے، کیونکہ سائنسدانوں کی 2021 میں آئی رپورٹ کے مطابق زمین کی گردش کرنے کی جو رفتار ہے اس میں معمولی سی تیزی آ چکی ہے۔ زمین کے گھومنے کی رفتار تیز ہونے کی وجہ سے ایک دن 24 گھنٹے سے کچھ مائکرو سیکنڈز کم ہو گیا ہے۔ حدیث مبارکہ میں وقت کی تیزی سے مراد شاید وقت کی قدر سے متعلق ہے، اور جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں اس دور میں انسان اتنا مصروف ہو گیا ہے کہ اس کو ایک لمحہ بھی فرصت نہیں ملتا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ ایک انسان کی زندگی آج ایک مشین کی طرح ہو گئی ہے تو یہ بھی غلط نہیں ہوگا، کیونکہ آج کے دور میں انسان کی سوچ صرف اور صرف پیسہ کمانا ہی ہے، اور اسی وجہ سے وقت گزرتا رہتا ہے اور ہمیں محسوس تک نہیں ہوتا، کیونکہ جب ہمارا دھیان کہیں اور ہوتا ہے
तो वक्त का गुजरना हमें कहाँ महसूस होगा। इस हवाले से एक दूसरी राय ये भी पेश की जा सकती है कि जदीद के मॉडर्न टेक्नोलॉजी जैसे सोशल मीडिया और दीगर प्लेटफॉर्म की वजह से फासलों में अब कमी आ चुकी है, और देखा जाए तो एक जगह से दूसरी जगह जाने में पहले जो वक्त लगता था, आज हाईटेक और हाई स्पीड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम की वजह से वो वक्त इंतहाई कम हो गया है। पर क्या ज़मीन की गर्दिश की रफ्तार में आई कमी की वजह से दिन और रात में कोई तब्दीली आएगी? इस हवाले से साइंसदानों ने ज़मीन की रफ्तार में आई जिस तब्दीली के बारे में कहा है वो इंतहाई कम वक्त है, इतना मामूली वक्त जो हमें गौर करने पर भी महसूस नहीं होगा। 1973 से 2005 तक के इतने बड़े अरसे में 5 जुलाई 2005 को इसे अब तक का सबसे छोटा दिन माना गया था, लेकिन 2005 में 2020 के अरसे में तकरीबन 28 मरतबा ऐसा हुआ कि एक दिन के वक्त में कमी आई हो, और साइंसदानों की रिपोर्ट के मुताबिक हमारी ज़मीन की रफ्तार में तेज़ी महसूस की गई है पिछले 50 सालों के मुकाबले, और ये अंदाज़ा लगाया गया है कि आने वाले सालों में इसमें और भी तेज़ी आ सकती है। और दोस्तों, अगर ऐसा ही चलता रहा तो एक वक्त आएगा जब एक आम इंसान भी वक्त में आई तब्दीली और ज़मीन की गर्दिशी रफ्तार में आई कमी को महसूस कर सकेगा। और आखिर इस रफ्तार का इंसानी ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा अगर ऐसा हो कि 24 घंटे के एक दिन में 1 मिनट का फ़र्क आ जाए, तो ज़मीन पर मौजूद पेड़ पौधे और इंसान सभी पर इसका असर ज़रूर होगा। पूरी दुनिया का सिस्टम बिगड़ जाएगा। लेकिन साइंसदानों का मानना है कि ऐसा होने में, यानी अगर हम बात करें कि वक्त एकदम से तेज़ चलने लगे, ऐसा अचानक से तो नहीं होगा। हाँ, अगर ऐसा होता है तो इसमें कई सालों का वक्त लगेगा। अब दोस्तों, क्योंकि वो अक्ली एतबार से सोचते हैं, इसीलिए उनका मानना कई हद तक सही हो सकता है। बाकी हमारा अकीदा तो ये है कि अल्लाह ही हर चीज़ पर कुदरत रखने वाला है, वो जो चाहे वही होता है। हदीस में वक्त की जिस तेज़ी के बारे में जिक्र किया गया है, वो तेज़ी अल्लाह चाहे तो अभी भी आ सकती है, और ना चाहे तो कई हज़ार साल बाद भी नहीं आएगी। और जब वो वक्त करीब आएगा, जब अल्लाह का हुक्म होगा, तो उसकी वजह से ज़लज़ले और तूफ़ान ज़मीन पर तबाही मचा देंगे, और तब इस ज़मीन पर ज़िंदा रहना नामुमकिन सा हो जाएगा। लिहाजा कुरान में अल्लाह ताला का इरशाद है, जब ज़मीन भूचाल से हिला दी जाएगी और ज़मीन अपने अंदर के बोझ निकाल फेंकेगी और इंसान कहेगा कि इसको क्या हुआ, उस रोज़ वो अपने ऊपर गुजरे हालात बयां कर देगी, क्योंकि तेरे रब ने उसे ऐसा करने का हुक्म दिया होगा। प्यारे दोस्तों, अब सवाल ये है कि आखिर क़यामत कब आएगी? इसका इल्म तो सिर्फ अल्लाह ही को है, लेकिन हमारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में कुछ निशानियाँ ज़रूर इरशाद फरमा दी। उसमें से कुछ मैं आपके सामने पेश करता हूँ। दोस्तों, इस दुनिया में जब इंसान का वजूद कायम हुआ, यानी वो पहले इंसान हमारे और आपके बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मोमिन थे, वो एक खुदा की इबादत करते थे। उस वक्त हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी कुछ औलादे ही पूरी उम्मत थे। एक हदीस पाक में मुसलमानों और इस्लाम के बारे में बताया गया है कि दुनिया में ये सब चीज़ें कितना अरसा रहने वाली है। बुखारी शरीफ की एक हदीस में कुछ इस तरह है। अब्दुल्ला इब्ने उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोग इस दुनिया में पिछली उम्मतों के मुकाबले सिर्फ इतनी ही देर रहोगे जितना असर और मगरिब के दरमियान वक्त होता है। बुखारी शरीफ की एक और हदीस में आता है कि अबू मूसा रदी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमानों, यहूदियों और ईसाइयों की मिसाल एक ऐसे शख्स की है जो लोगों को सुबह से शाम तक काम करने के लिए उजरत पर रखे, लेकिन वो दोपहर तक काम करके कहते हैं कि हमें तुम्हारे पैसों की ज़रूरत नहीं, हमसे और इससे ज़्यादा काम नहीं हो सकता। फिर और लोग आते हैं जो असर तक काम करते हैं, थोड़ा काम करने के बाद कहते हैं कि हम सिर्फ इतना ही कर सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं। फिर वो शख्स कुछ और लोगों को लाता है जो बाकी का काम मगरिब तक पूरा कर देते हैं, और इन लोगों को पिछले 2 ग्रुप का मुआवजा भी मिल जाता है। जो पहले वाले 2 ग्रुप बताए गए हैं उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कौम तक का था,
اور جو تیسرا اور آخری گروپ تھا وہ حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کا بتایا گیا ہے۔ دوپہر تک کا جو حصہ تھا وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو بتایا گیا ہے، اور عصر کا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور تک قائم رہا۔ اس کے بعد جو عرصہ دوپہر سے عصر تک کا تھا اس میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کا دور تک کا تھا، جس میں ان پر انجیل نازل ہوئی، اور پھر ان سب کے بعد ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے امت کا دور جاری ہوا، اور آپ پر قرآن ایک معجزے کے طور پر نازل ہوا، اور آپ کے امت کا دور صرف اتنا ہے جتنا باقی نبیوں کی امت کے مقابلے عصر سے مغرب تک کا وقت ہے۔ دوستو، ایک جگہ پر امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ مسلمانوں کا دور وجود بس ایک دن کے برابر ہے، اور عالم ارواح میں ایک دن 1000 سال کا مانا جاتا ہے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فضل و کرم اور آپ کی دعا سے اللہ رب کائنات نے اس امت کو آدھے دن کی مہلت اور دے دی۔ اس حساب سے شاید اس امت کا عرصہ 1500 سال بنتا ہے، اور یہ اللہ کو بہتر معلوم ہے۔ دوستو، آج ہم 1444 ہجری میں ہے، تو کیا اس حساب سے مسلمانوں کے پاس صرف 56 سال کا وقت ہی بچا ہوا ہے؟ یاد رہے کہ یہ محض ایک اندازہ ہے جو انسانوں نے لگایا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ایسی کوئی بات ثابت نہیں ہے، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے محض نشانیاں بتائی ہے جو اللہ تعالیٰ نے امت کو بتانے کا حکم دیا تھا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا، یا اللہ کے رسول، قیامت کب آئے گی؟ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کو ہی اس کا علم ہے۔ تو پوچھنے والے نے پھر کہا کہ اے اللہ کے رسول، کوئی نشانی تو بتا دے۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب زنا اور فحاشی عام ہو جائے گی، جب گناہ نہ لگے گا، اور جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا، قیامت آ جائے گی۔ دوستو، اس طرح کی الگ الگ احادیث میں قیامت کی نشانیوں کا ذکر ہے۔ بہرحال یہ اندازہ اس لیے بھی لگایا گیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت کا عرصہ علماء کرام کے حساب سے تقریباً 2000 سال تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت کا عرصہ تقریباً 600 سال، یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے تقریباً 600 سال بعد ہمارے آپ کے اور ساری کائنات کے آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے۔ اسے آپ ایسے سمجھیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عرصے سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عرصے تک تقریباً 2000 سال بنتے ہیں، اور جب ہم اس نمبرز کو ایک ایکویشن میں رکھتے ہیں تو کچھ اس طرح دکھتا ہے۔ امام سیوطی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے مطابق اللہ تعالیٰ کے طرف سے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت کو ایک عرصے کی مہلت ملی تھی، پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعاؤں سے آدھے دن یعنی تقریباً 500 سال کی مہلت اور دے دی گئی، تو اس حساب سے اس امت کا عرصہ حیات تقریباً 1500 سال ہوتا ہے، اور باقی اللہ بہتر جاننے والا ہے۔ دوستو، ایک کیلکولیشن آسانی سے سمجھ میں آنے والی نہیں ہے، کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی امت پر گزرا پورا عرصہ کتنا تھا اس پر اختلاف پایا گیا ہے، پر اس سب کے باوجود ہمیں یہ تسلیم کر لینا چاہیے کہ قیامت کا وقت بہت قریب ہے۔ ہو سکتا ہے مسلمانوں کا 1400 سال یا 1500 سال کا عرصہ پورا ہونے والا ہو، کیا معلوم یہ صدی اس دنیا کا آخری صدی ہو، کیونکہ یہ ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کیونکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کائنات کے حوالے سے جتنی بھی نشانیاں بتائی تھی تقریباً سب کے سب پوری ہو چکی ہے، جن میں بس سب سے بڑی اور آخری پیشن گوئیاں ہونا باقی ہے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ہم ملتے ہیں پھر اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔